नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी शानि हबीबिही इन्नल्लाहा व मलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व अहलिhi ताबईन व तबताबीन बिहसान इला यौमिद्दीन। तमाम ख़वातीन व हज़रात जो दरबार गौसिया में तशरीफ़ लाए सबको खुशामदीद और खुश नसीब है दरबार गौसिया वाले आज के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह मुबारक की ज़ियारत होगी। 10 मिनट में ज़ियारत पहुँचने वाली है। तो उसके हिसाब से कि देखें, अगर किसी अमीर आदमी के बेटे की सालगिरह होती है तो क्या करता है अमीर आदमी? बड़ा सदका करता है। उस दिन जो गुरबा होते हैं उनमें तहाइफ तकसीम किए जाते हैं। अरे ये तो सैयदुल अंबिया की सालगिरह का दिन मना रहे हैं हम, तो इसके अंदर अल्लाह ताला क्या क्या इनामात आप लोगों को देगा उसका कोई इदराक नहीं कर सकता। और ये मुँह मुबारक जिसकी आप ज़ियारत करेंगे, आप सोचेंगे ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब तमाम सरे अक़दस के साथ जुड़ा होगा, इस मुँह मुबारक पर कितने सहाबा इकराम की कितनी बार जिब्रील अमीन की नज़र पड़ी होगी। जब उस नियत से उस नज़र से आप जब इसकी ज़ियारत करेंगे तो फिर आपको पता चल जाएगा। और ज़ियारत के लिए यह है कि बहुत ज़्यादा कसरत के साथ दुरूद पढ़ा जाए। और आप सोच रहे हैं कि सरकार के कदमों के नालन पा से टकराने वाले उन ज़र्रों की भी अल्लाह ताला कसम खाता है, उन हवाओं की भी अल्लाह ताला कसम खाता है। तो जब आप इन आँखों से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह मुबारक की ज़ियारत करेंगे तो ये कैसे मुमकिन है कि उस आँख को अल्लाह ताला दोज़ख में जलाए। यानी इस बात की तो गारंटी हो गई कि आपकी आँखों को जन्नत की हवा जरूर लगेगी, इसलिए कि ज़ियारत करिए। और जब मोहब्बत के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि वो खुश नसीब है जिसने मेरी ज़ियारत करी, और जिसने मेरी ज़ियारत करी उसने हक की ज़ियारत करी। फिर एक हदीस मुबारक ये है कि वो जिसने मेरे रोज़े की ज़ियारत करी उसने मेरी ज़ियारत करी, और जिसने मेरी ज़ियारत करी उसने हक की ज़ियारत करी। तो आज आप ये देखें कि जुज़ कुल में जाकर मिल जाता है, नूर नूर में जाकर मिल जाता है। तो वो नूर कि अल्लाह ताला सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह पाक ने सबसे पहले आपके नबी के नूर को पैदा किया। जब नबी के नूर को पैदा किया तो आला हजरत जैसे फरमाते हैं कि तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ने नूर, तेरा सब घराना नूर का। तो उससे अंदाजा लगाएं कि वो जो एक मुँह मुबारक की आप ज़ियारत कर रहे हैं वो कौन सा नूर होगा। कि आज तक सबसे बड़ा मौज़ा आपको ये बताऊं कि जितने भी चले, हमने तो 1500 साल पहले नहीं ज़ियारत करी, लेकिन आज दुनिया के अंदर जितने भी मुँह मुबारक है उनका भी साया नहीं बनता, उनका भी साया नहीं होता है। देखें कि जिस जगह अगर खुले आसमान के नीचे रख दे मुँह मुबारक को तो बादल आके साया कर लेते हैं, धूप नहीं पड़ती है मुँह मुबारक। और क्या देखना है इससे बड़ी। और बात यह कि अगर कोई मौजज़ा देख कर ईमान लाया तो उसने कोई कमाल नहीं करा। कमाल तो ये होता है, साहबा इकराम लिखना पढ़ना नहीं जानते, लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने पहचान लिया ये अल्लाह के रसूल। एक मर्तबा अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के साथ सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबे की सीढ़ियों पे तशरीफ फरमा है। उधर से उनकी चच्ची अबू लहाब की बीवी आती है और बुरा भला कहती हुई आती है, और अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ देख देख के कि कह देना अपने दोस्त से वो ऐसे हैं और ऐसे हैं ऐसे हैं। जब कह के चली गई तो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि सरकार आप मेरे बराबर में तशरीफ फरमा है और ये औरत मुझसे मुखातिब होती रही, आपसे क्यों नहीं मुखातिब हुई? कहा कि अबू बकर अगर ये ईमान की हालत में देखती तो मैं इसे नजर आता, अगर ये
ایمان کی حالت میں دیکھتی تو میں ایسے نظر آتا. تو آپ سوچ رہے ہیں کہ اگر آج موئے مبارک کی زیارت کر رہے ہیں تو ایک بات کی تو میری اور آپ کی گارنٹی ہو گئی کہ ہم صاحب ایمان ہیں, اس لیے موئے مبارک کی زیارت ہوگی. اور جس نے موئے مبارک کی زیارت کری ہے, سچ بتا رہا ہوں, کیونکہ میری یہاں تو خاندان میں ہے, میں نے بچپن سے اور یہ جوانی تک اپنی کبھی میں نے مس نہیں کری. ہماری یہاں محرم کی 8 تاریخ کو زیارت ہوتی ہے کراچی. ہماری یہاں حضور کے بھی موئے مبارک ہیں, امام حسین علیہ السلام کے بھی موئے مبارک ہیں, حضرت عباس علمبردار کے بھی موئے مبارک, جو کہیں نہیں ہے. کیونکہ ہمارے یہاں سب سے بڑا, اتنا بڑا, کم سے کم 1 انگل سے زیادہ ہمارے یہاں موئے مبارک ہے. اور اس کے اندر سے بھی ہر سال ایک برانچ نکل آتی ہے, وہ ٹوٹ جاتی ہے, اس برانچ, اس میں سے بھی پھر ایک برانچ نکل جاتی ہے. وہ ایک تھا جس کی برکت سے کافی ہو گئے. اور سب سے بڑی بات یہ, آپ دیکھیں کہ پچھلی امتوں کے جو انبیاء ہیں, اسی بات کے تو یہ کرسچن, یہ جوئش کیوں ہم سے چڑھتے ہیں؟ یہ اللہ سے نہیں چڑھتے. آپ اللہ کی بات کرتے رہیں, یہ کرتے رہیں گے اللہ کی بات. ہاں جی بالکل اللہ کی بات کرو, لیکن جہاں سرکار کی بات آتی ہے وہاں اٹک جاتی ہے. اس لیے کہ ایک یہ قوم, یہ امت, کسی اور کی ایسی امت ہو ہی نہیں سکتی جو اپنے نبی کے اوپر جان مال سب کچھ قربان کرے. کوئی امت ایسی نہیں ہے. اسی بات سے ڈر جاتے ہیں کہ ایک مرتبہ کچھ جاسوس دیکھنے آئے گا, دیکھو مسلمان کیا کرتی ہیں اور ان کے نبی کیا کام کرتے ہیں. وہ جب جاسوس واپس گیا, اس نے کہا تم اس قوم کو شکست نہیں دے سکتے. کہ بھائی کیوں؟ کہا کہ ایسے جانثار صحابہ کہ اگر وضو فرماتے ہیں سرکار تو وضو کا پانی زمین پر نہیں گرنے دیتے, خط بنواتے ہیں تو ایک موئے مبارک زمین پر نہیں آتا. تم اس قوم کو شکست نہیں دے سکتے جو اپنے نبی کی ایسی تعظیم و تکریم کرتے ہیں. تو آج کے دور کی بھی ضرورت یہی ہے کہ اپنے دلوں کے اندر عشق مصطفیٰ کو جگہ دو, مضبوطی پیدا کرو, اپنے بچوں کو بتاؤ, اپنے گھر والوں کو بتاؤ. بہت نمازیں پڑھی, بڑے روزے رکھے, لیکن کوئی کام نہیں دے گا اس وقت تک جس کے دل میں عشق مصطفیٰ نہ ہو. تو اپنی زندگیوں کو اگر چاہتے ہو عزت پا جائیں, بڑی ہمت کے ساتھ, بڑی عشق کے ساتھ اس بات کے اوپر لگ جائیں, آج سے عہد کر کے دربار سے جائیں کہ اپنی زندگیوں کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کے مطابق زندگی گزاریں. کوشش کریں, کوشش کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. جب آپ کوشش کریں گے اس کے بھی انعامات ملیں گے. آپ دیکھیں اس کی انتہا ہوتی ہے نا ہر جگہ پر. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے سرکار سے فرمایا کہ حضور کوئی بات یاد نہیں رہتی, میں کیا کروں؟ کہا کہ اچھا چادر بچھاؤ. چادر بچھائی اور سرکار دونوں دستے مبارک سے کچھ اٹھاتے ہوا میں اور ایسے رومال میں ڈالتے رہتے. 3 دفعہ سرکار نے ایسے کہا اس رومال کو لپیٹو اور اپنے سینے سے لگا لو. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ وہ دن ہے جب سے سرکار نے اس چادر کو کہا کہ سینے سے لگاؤ, ایک لفظ میں نہیں بولتا سرکار کی زبان سے نکلا. اب لوگ کون سی سائنس ایسی ہے کہ بتایا جائے کہ بھائی وہ کیا رکھ رہے تھے؟ انہوں نے تو نہیں پوچھا کہ سرکار نظر تو کچھ نہیں آ رہا, کیا ڈال رہے ہیں آپ؟ جب عشق کی انتہا ہوتی ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے سے ایک شخص نے پوچھا کہ بھائی تمہیں ایمان لانے کے بعد کیا ملا؟ یہ تو بھوکے رہتے ہو, تم اصحاب صفہ میں سے شامل ہو, روٹی بھی نہیں ملتی ہے, کچھ نہیں ملتا, کیا ملا تمہیں؟ ملا کیا یہ بتاؤ, کیوں اسلام لے آئے؟ کہنے کہ میں تمہیں کیا بتاؤں کہ کیا مل گیا مجھے. ایک دنیاوی بات بتاتا ہوں کہ جس عورت کی میں نوکری کرتا تھا اس کے اونٹوں کی ہدی کراتا تھا. ہدی ہوتی ہے آگے آگے بانسری بجاتے بجاتے پیچھے ہدی کرانے لے جاتے ہیں, پتہ ہے لوگوں کو جو گاؤں میں رہتے ہیں, ہدی آج بھی ہوتی, اونٹوں کی ہدی کراتا تھا. پھر کیا ہوا کہ آج ایمان لانے کے بعد یہ ہوا کہ جس عورت کی میں نوکری کرتا تھا آج وہ عورت میرے سرہانے گرم دودھ کا پیالہ لیے کھڑی رہتی ہے. آج میں آرام سے سوتا ہوں, وہ میرے لیے دودھ کا پیالہ لاتی ہے. ایمان لانے کے بعد اس عورت نے ان سے نکاح کر لیا, اور اس نکاح کی برکت سے یہ ہوا کہ جس کی نوکری کرتے تھے آج وہ ان کی غلامی کرنے لگے.